अस्सलाम वालेकुम। दोपहर खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं वाजिदुल्लाह खान। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। एसएससी के नतायज का 22 मई के बाद ऐलान। जवाबी बयाजात की जांच का काम आज मुकम्मिल हो गया। हज सब्सिडी बर्खास्त करने सुप्रीम कोर्ट की हिदायत। गैर महसूब असासाजात केस में जगन और दीगर 12 अफराद को हाजिर अदालत होने का समन जारी। तेलुगुदेशम सरबराह चंद्रबाबू नायडू का दौरा जिला गुंटूर। 2 हलकों में इंतखाबी मुहिम। भानु के मुख्तलिफ अफराद से ताल्लुकात का पता चलाने सीआईडी की टीम का दौरा दिल्ली। पावर प्लांट के खिलाफ जिला श्रीकाकुलम के सोमपेट में अवाम का बंद। ज़िमनी इंतखाबात हुकूमत के लिए रेफरेंडम नहीं, सदर पीसीसी बोत्सा सत्यनारायण का दावा। और उम्र की 105 बहारें देखने के बावजूद रत्नालम्मा चाको चौबंद। सेहतमंदी पर अवाम और रिश्तेदार हैरान। अब खबरें तफसील से। एसएससी इम्तिहानात के नताइज 22 मई के बाद किसी भी वक्त जारी किए जाने का इम्कान है। जवाबी बयाजात की जांच आज मुकम्मिल हो गई है। एसएससी बोर्ड के डायरेक्टर ने कहा है कि इस साल तकरीबन 12 लाख उम्मीदवारों ने एसएससी इम्तिहान तहरीर किया। नकल नवीसी पर 681 तलबा के खिलाफ कार्रवाई की गई, जबकि नकल नवीसी में मदद पर 265 निगरानकार अमले के खिलाफ भी कार्रवाई की गई। सुप्रीम कोर्ट ने हज सब्सिडी को नामंजूर कर दिया है। जस्टिस आफ्ताब आलम की सदारत में अदालत उज़्मा की बेंच ने हुकूमत को हिदायत दी है कि आइंदा 10 सालों तक हज सब्सिडी को ख़त्म कर दिया जाए। एक और अहम हिदायत में अदालत ने कहा है कि हुकूमत की जानिब से हर साल भेजे जाने वाला खैर सगाली वफ्द सिर्फ 2 अफराद पर मुश्तमिल होना चाहिए। मौजूदा तौर पर यह वफ्द 30 अरकान पर मुश्तमिल होता है। अदालत ने रियासती हज कमेटियों और मरकजी हज कमेटी से दी गई सब्सिडी और इस पर आयद मसारिफ की तफसीलात भी तलब की हैं। सीबीआई की खुसूसी अदालत ने रुकने पार्लियामेंट कड़पा वाईएस जगन मोहन रेड्डी को समन जारी करते हुए उन्हें हिदायत दी है कि गैर महसूब असासाजात केस में 28 मई को हाजिर अदालत हों। अदालत ने इस केस का सामना करने वाले 12 दीगर अफराद को भी हिदायत दी है कि वो उसी रोज़ हाजिर अदालत हों। जगन मोहन रेड्डी के गैर महसूब असासाजात केस में सीबीआई ने ताहाल सिर्फ जगती पब्लिकेशंस के ऑडिटर विजय साई रेड्डी को गिरफ्तार किया है और वो फिलहाल जमानत पर हैं। अदालत ने उन्हें समन जारी नहीं किया है। वाज़ेह है कि सीबीआई ने अदालत को बताया है कि जगन मोहन रेड्डी के वालिद वाईएसआर के दौरे हुकूमत में जगन की कंपनियों में सरमायाकारी करने वाली कंपनियों को इनाम के तौर पर कई तरगीबात दी गई थीं। सूरी कत्ल केस के असल मुलजिम भानु के मुख्तलिफ अफराद के साथ ताल्लुकात और इस केस में पेशरफ्त के लिए सीआईडी के अहदेदार दिल्ली में क़याम किए हुए हैं।
CID کے عہدیدار اس کیس کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کر رہے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ بھانو کے راہ فرار ہونے کے دوران بدلے گئے مختلف ٹھکانوں سے سراغ حاصل کرنے کی بھی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ سمجھا جاتا ہے کہ بھانو کے فون ریکارڈز کی بھی جانچ کی گئی ہے اور اس کی مدد سے CID مزید معلومات حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ CID فی الحال بھانو کے تعلقات کو معلوم کرنے کے لیے دہلی میں ہے۔ صدر PCC بوتسا ستیہ نارائنا نے کہا ہے کہ ضمنی انتخابات ریاستی حکومت کے لیے ریفرنڈم نہیں ہوں گے۔ انہوں نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس ضمنی انتخابات میں ترقی اور عوامی بہبود کے بلبوتے پر کامیابی حاصل کرے گی۔ انہوں نے واضح کیا کہ کانگریس پارٹی میں کوئی خفیہ جاسوس نہیں ہے۔ ریاستی وزیر پارتھا سارتھی اراضی کے تنازع میں گھر گئے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ ضلع کرشنا میں ان کے فرزند کی 4 ایکڑ اراضی ہے جس کی حصار بندی کی کوشش پر مقامی عوام نے اعتراض کیا اور اس بات کی شکایت پولیس سے کی۔ تاہم پولیس نے مقامی عوام کی شکایت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اس سلسلے میں جب ریاستی وزیر پارتھا سارتھی نے پولیس سے شکایت کی تو پولیس نے نہ صرف ان کی شکایت قبول کر لی بلکہ اس سلسلے میں مقدمہ بھی درج کر لیا۔ پارتھا سارتھی کی جانب سے کی گئی شکایت پر مقدمہ درج کرنے اور مقامی عوام کی شکایت کو نظر انداز کرنے سے ایک نیا تنازع پیدا ہو گیا ہے۔ تلگو دیشم سربراہ چندرا بابو نائیڈو ضلع گنٹور کے دورے پر ہیں جہاں وہ پارٹی امیدواروں کی تائید میں انتخابی مہم چلا رہے ہیں۔ چندرا بابو نائیڈو مقامی تلگو دیشم قائدین کے ساتھ اجلاس بھی منعقد کریں گے اور جلسوں سے بھی خطاب کریں گے۔ چندرا بابو نائیڈو ضلع گنٹور کے ماچرلا میں انتخابی مہم میں مصروف ہیں۔ وہ چاشمبے کو پرتی پاڈو حلقے میں انتخابی مہم چلائیں گے۔ چندرا بابو نائیڈو ان دونوں حلقوں میں روڈ شوز میں بھی حصہ لیں گے۔ دریائے کرشنا کے پانی کی تقسیم کے معاملے میں کرناٹک کی حکومت نے جسٹس برجیش کمار ٹریبونل کے سامنے اپنی صفائی پیش کر دی ہے۔ کرناٹک حکومت نے 20 دسمبر 2010 کے فیصلے سے ٹریبونل کو واقف کروایا۔ ٹریبونل جولائی میں اپنا قطعی فیصلہ سنائے گا۔ اسی دوران تلنگانہ کے حامیوں نے چیف منسٹر این کرن کمار ریڈی سے اس مسئلے پر کل جماعتی اجلاس کی طلبی کا مطالبہ کیا اور کہا کہ ٹریبونل میں اس مسئلے پر ریاستی حکومت نے مناسب طور پر پیروی نہیں کی ہے۔ حلقہ اسمبلی پرکال میں TRS کا پلے باٹا پروگرام اختتام کو پہنچا۔ اس پروگرام کے دوران پرکال کے تمام علاقوں کا TRS کے قائدین اور کارکنوں نے دورہ کیا۔ ان قائدین نے رائے دہندوں پر زور دیا ہے کہ وہ TRS کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں۔ ضلع ورنگل کے گووندا پورم کے رنگابی تالاب کو ریزروائر میں تبدیل کرنے ریاستی حکومت کے فیصلے پر دیہاتیوں نے برہمی ظاہر کی ہے۔ عوام نے کہا ہے کہ تالاب کو ریزروائر میں تبدیل کرنے سے دیہات کے ساتھ ساتھ کھیت بھی زیر آب آ جائیں گے۔ اراضی کے بدلے اراضی اور مکان کے بدلے مکان فراہم کرنے کے بعد بھی اس کام کو روکنے کا عوام نے مطالبہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں ریاستی حکومت کا علامتی پتلا نظر آتش کیا گیا۔ ضلع سریکاکلم کے سومپیٹ میں پاور پلانٹ کے خلاف ایک اور مرتبہ احتجاج کرنے کے لیے عوام نے انتباہ دیا ہے۔ سومپیٹ کے کاکرپلی میں حکومت پاور پلانٹ قائم کرنا چاہتی ہے جس کی منظوری مل چکی ہے۔ حکومت کے اس اقدام کے خلاف عوام نے احتجاج کا انتباہ دیا ہے اور آج بند کا اہتمام کیا گیا۔
चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी के दौरा श्रीकाकुलम के मौके पर मुख्तलिफ प्रोग्रामों में मुकामी रुकन असम्बली सत्यवती की अदम शिरकत अवाम में बहस का मौजू बनी हुई है। बताया जाता है कि रियासती काबीना में तोसी के मौके पर उन्हें नज़रअंदाज कर दिया गया, जिसकी वजह से वो नाराज़ हैं। चीफ मिनिस्टर के दौरे के मौके पर रियासती वजीर धर्मन्ना प्रसाद, चीफ विप के मुरली और दूसरों ने शिरकत की। ताहम सत्यवती और रियासती वजीर विजय रामा राजू इस प्रोग्राम से गैर हाजिर रहे। जिला श्रीकाकुलम के भानुमती मंडल की रत्नालम्मा अपनी उम्र की 105 बहारें देखने के बावजूद बिल्कुल सेहतमंद और चाको चौबंद हैं। रत्नालम्मा की सेहत पर अवाम और खुद उनके रिश्तेदार हैरान हैं। 105 साल की उम्र होने के बावजूद आज भी वो अपने काम खुद करती हैं। उनके अरकान ख़ानदान की तादाद 154 है। रत्नालम्मा आज भी पैदल चलती हैं और घरेलू कामकाज खुद करती हैं। उनकी सेहत का राज ये है कि वो अपना काम खुद करती हैं। अपनी उम्र के 105 साल मुकम्मल करने पर उन्हें तहनीत पेश की गई। पाकिस्तान की वजीर खारजा हिना रब्बानी खर ने कहा है कि हिंदुस्तान के साथ वसी बाहमी ताल्लुकात से दोनों पड़ोसी ममालिक के दरमियान अहम मसाइल हल करने की गुंजाइश पैदा हो सकती है। लाहौर में दोनों ममालिक के ताजरीन के इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि जंग से कोई मसला हल नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि हमें अपने नज़रिए को बदलना होगा। उन्होंने कहा कि आपसी तिजारत को फ़रोग़ देने के अलावा दोनों ममालिक के दरमियान मौजूदा बातचीत को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि साबिक़ वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो और राजीव गांधी के दरमियान माहिदे के बाद 20 साल तक हमें इन मसाइल को हल करने में कोई कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। सदर अफगानिस्तान हामिद करज़ई ने नाटो के कमांडर और अफगानिस्तान में अमेरिका के सफ़ीर को मदऊ किया है ताकि उन्हें इंतबाह दिया जाए कि फ़ौजी कार्रवाई के दौरान शहरियों की हलाकत से गुज़िश्ता हफ्ते सदर अमेरिका बाराक ओबामा के साथ माहिदा ख़तरे में पड़ सकता है। उन्होंने इंतबाह दिया कि अगर अफगान शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ की तमानियत नहीं दी जाती है तो ये माहिदा बेमायने होगा। अफगानिस्तान में अमरीकी फ़ौज के हाथों शहरियों की हलाकत के बाद करज़ई ने ये वार्निंग जारी की है। रूस ने कहा है कि वो अमेरिका के साथ करीबी रिश्ते बनाएगा बशर्ते कि वो इसके मामले में मदाखलत ना करे। इस बात का इजहार खारजा पॉलिसी के एक बयान में किया गया है, जिस पर रूस के नए सदर पुतिन ने ओहदा संभालने के चंद घंटों बाद दस्तखत किए हैं। पुतिन के इस बयान में कहा गया है कि सियासी दबाव और मुल्क के अंदरूनी मामलात में मदाखलत को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने के खिलाफ मास्को कार्रवाई करेगा। रूस के बहरान को ख़त्म करने की भी कोशिशें की जाएंगी। अमेरिका और चीन ने साइबर सिक्योरिटी को मुस्तहकम करने से इत्तेफाक कर लिया है। ये मामला अमेरिका के वजीर दिफा लेवन पेनिटिया और चीन के उनके हम मनसब के दरमियान वाशिंगटन में तय किया गया। इस सिलसिले में दोनों कायदीन में तबादला ख्याल भी किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल बान की मून ने कहा है कि 12 अप्रैल को शाम में हुई जंगबंदी और 14 माह से जारी तशद्दुद नाकाबिले कबूल है। उन्होंने कहा कि ये सूरत हाल काबिले बर्दाश्त नहीं है। उन्होंने शाम की तमाम जमातों, सरकारी अफवाज और अपोजिशन कायदीन से कहा है कि वो तशद्दुद को तर्क कर दे ताकि सियासी तौर पर बातचीत शुरू की जा सके। उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की तरजीह ये है कि जितना जल्द मुमकिन हो सके अक़वाम मुत्तहिदा के निगरानकारों को अमन की बरकरारी और सूरत हाल पर निगरानी के लिए मुनासिब इक़दामात करने की इजाज़त दी जानी चाहिए।
چیف الیکشن کمشنر ایس وائی قریشی نے کہا ہے کہ انتخابات کے دوران بدعنوانیوں کو روکنے میں ذرائع ابلاغ کا اہم رول ہوتا ہے۔ انہوں نے دہلی میں ایک تقریب میں ذرائع ابلاغ کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ کئی مرتبہ میڈیا بدعنوانیوں کی خبروں کو تیزی کے ساتھ سامنے لاتا ہے، جس سے الیکشن کمیشن بھی ان خبروں پر فوری کارروائی کرتا ہے۔ رابندر ناتھ ٹیگور کی 151ویں جینتی کا آغاز کیا گیا ہے۔ ہندوستانی ادب میں رابندر ناتھ ٹیگور کے رول کو ہمیشہ یاد کیا جاتا رہے گا۔ انہیں گرودیو کہا جاتا تھا۔ وہ عظیم قلمکار، دانشور اور مجاہد آزادی تھے۔ آخر میں اہم سرخیاں ایک بار پھر۔ ایس ایس سی کے نتائج کا 22 مئی کے بعد اعلان۔ جوابی بیاضات کی جانچ کا کام آج مکمل ہو گیا۔ حج سبسڈی برخاست کرنے سپریم کورٹ کی ہدایت۔ غیر محسوب اثاثہ جات کیس میں جگن اور دیگر 12 افراد کو حاضر عدالت ہونے کا سمن جاری۔ تلگو دیشم سربراہ چندر بابو نائیڈو کا دورہ ضلع گنٹور، 2 حلقوں میں انتخابی مہم۔ بھانو کے مختلف افراد سے تعلقات کا پتہ چلانے سی آئی ڈی کی ٹیم کا دورہ دہلی۔ پاور پلانٹ کے خلاف ضلع سرکاکولم کے سومپیٹ میں عوام کا بند۔ ضمنی انتخابات حکومت کے لیے ریفرنڈم نہیں، صدر پی سی سی بوتسا ستیہ نارائنا کا دعویٰ۔ اور عمر کی 105 بہاریں دیکھنے کے باوجود رتنا لما چاق و چوبند، صحت مندی پر عوام اور رشتہ دار حیران۔ اسی کے ساتھ ہی دوپہر خبرنامہ یہیں ختم ہوتا ہے۔ خدا حافظ۔